नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की एक और ऑडियो के साथ अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हर किस्म की हम्द व सना, तारीफ़ और तौसीफ़ात उस रब्बुल इज़्ज़त के पाक नाम से कि जिसने हमें अशरफुल मखलूक़ात का नाम देकर इस रूहे ज़मीन पर भेजा। उसके बाद करोड़ों दरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात पाक पर कि जिनके ज़रिए हमें हदायत मिली। अज़ीज़ सामियात, अल्लाह सुब्हानहु व तआला से लाख दुआ करती हूँ अल्लाह मुझे हक़ और सच बोलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और मुझ समेत आप सबको उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तुम में से एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो भलाई की तरफ बुलाए और नेक कामों का हुक्म करे और बुरे कामों से रोके, और यही लोग फलाह और नजात पाने वाले हैं। अब कौन लोग हैं जो फलाह और नजात पाने वाले हैं? वो लोग जो बुराई को देखें और उसे रोकने की इस्तात रखते हों। वो लोग जो गुनाह को कानों से सुने और उसे रोकने की इस्तात रखते हों। वो लोग जो ज़ुबान से झूठ बोलें और उसे रोकने की इस्तात रखते हों। लेकिन आज अज़ीज़ सामियात, हम किस डगर पर चल रहे हैं? हम सुम्मुन बुकमुन उम्युन फाहुम ला यर्जिऊन होंगे कि हम गूंगे, अंधे, बहरे? क्या होंगे हम? गुनाह हमारे सामने हो रहा है, यहाँ तक कि गुनाह हमने अपने हाथ में पकड़े हुए हैं। गुनाह इतने अरूज पे पहुँच गए कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला को देखना, सोचना, ढूंढना, उसकी मार्फत इलाही को पहुँचना हमने सब छोड़ दिया और गुनाहों की दलदल भरी दुनिया में ऐसे डूब गए कि अल्लाह कह रहा है कि एक जमात ऐसी होगी जो बुराई से रोकेगी और भलाई का हुक्म देगी और फलाह पा जाएगी। हमने क्या किया? हम तो बुराइयां खुद फैला रहे हैं। हमारे हाथों में सोशल मीडिया है, एक उंगली के क्लिक पर या क्लिक करते हैं या क्लिक कर देते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हो गए। सहाबियों को कहते रहे कि मैं तो जा रहा हूँ, मेरी रस्सी को मजबूती से थाम के रखना। मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा जो तुम्हें बुराई से रोकेगा और नेकी का हुक्म देगा। अब ये काम मेरी उम्मत का है कि वो अमल बिल मारूफ नहीं अन मुनकर का काम करे, कि बुराई को रोके और अच्छाई को फैलाए। क्यों? ताकि तुम खुद नजात पा जाओ। अज़ीज़ सामियात, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छुप छुप के ज़ारा ज़रीन रोया करते थे कि या अल्लाह, मैं तेरा पैगाम लोगों तक पहुँचाता हूँ कि अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह को राज़ी करो। तुम्हें अल्लाह ने दुनिया में भेजा ही सिर्फ़ अपनी इबादत के लिए है, अल्लाह को राज़ी करने के लिए है, नबी की अताअत के लिए है। लेकिन वो मेरी बात मानते नहीं, मुझे जादूगर कहते हैं, मुझे झुठलाते हैं। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इरशाद फरमाया कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तेरा काम सिर्फ मेरा पैगाम पहुँचाना है, उस पर अमल करना ना करवाना ये मेरे इख्तियार में है और खुद इंसान के नफ्स पर है कि वो मेरी राह पर चले, मेरी इबादत करे और मुझे राज़ी कर ले। इसीलिए हमारा काम सिर्फ बुराई को रोकना और अल्लाह की बात पहुँचाना, ताकि कोई तो अमल कर ले, कोई तो तौबा कर ले। हम किसी से ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, हम किसी इंसान में फीलिंग्स नहीं पैदा कर सकते, चाहे हम कितनी भी कोशिश कर लें अपनी बातों से और अपने अमल से भी। हाँ, वही फीलिंग इसे तब महसूस होती हैं जब हम मूव ऑन कर जाते हैं, जहाँ से वापसी मुमकिन नहीं। तब वो इंसान पर इस फीलिंग्स को फील करता है और अब ज़िंदा नहीं हो सकती वो फीलिंग्स, क्योंकि आपने अल्लाह को छोड़ दिया। फिर इसकी नींदें भी गुम हो जाती हैं। ज़िंदगी इसी का नाम है कि जब आप अपनी फीलिंग्स को मार देते हैं, दुनिया की मोहब्बत में पड़ जाते हैं, ना महरम से मोहब्बत की लो में लग जाते हैं, तो जिस चीज़ को मेरे अल्लाह ने ही हराम करार दे दिया, जिस मोहब्बत को मेरे अल्लाह ने हराम करार दे दिया, आप उसके अंदर सुकून मांगते हैं, रब से गिड़गिड़ा के दुआ मांगते हैं। अरे पगलो, जो काम अल्लाह ने हराम कह दिया तो हराम में सुकून कहाँ मिलता है। लेकिन एक मोहब्बत ऐसी है जो आपको अंडरस्टैंड करके रिस्पॉन्ड भी करती है
اور وہ صرف اللہ پاک کی محبت ہے۔ آپ آزما کر دیکھیں، حلال محبت میں کتنا لطف ہے، کتنی تسکین ہے۔ بے شک اس کائنات میں اللہ کے سوا کوئی بھی آپ کو ہمیشہ، ہر وقت اور ہر حال میں ایک سا میسر نہیں ہو سکتا۔ ہم روتے ہیں، ہم تہجد پڑھتے ہیں، اللہ سے گڑ گڑا کے دعا مانگتے ہیں، یا اللہ فلاں کو میری جھولی میں ڈال دے، فلاں میرا محبوب ہے، فلاں سے محبت کرتے ہیں، ہم ان کے بنا رہ نہیں سکتے۔ خدارا ایسی جو جوان نسلیں دیکھیں جنہوں نے اپنا مستقبل تباہ و برباد کر لیا نہ محرموں کی محبت کے لیے۔ اللہ اکبر، جنہوں نے اپنا مستقبل، دین، دنیا، آخرت، یہاں تک کہ اپنے ماں باپ کو ناراض کر دیا، اپنی زندگیاں داؤں پہ لگا دی ایک حرام چیز کے لیے۔ جس چیز کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حرام قرار دے دیا، اس میں آپ کیسے تسکین پا سکتے ہیں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ عزیز سامعین، شیطان اور رحمان ایک ساتھ ایک وقت میں ایک جگہ پہ نہیں رہ سکتے۔ دل اللہ کا گھر ہے، اس میں صرف رحمان کے رہنے کی جگہ ہے، لیکن ہم نے اس میں شیطان بسا لیے، ہم نے اس میں دنیا کی محبت بسا لی۔ جو چیز ہمارے مقدر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لکھی ہی نہیں، تو اس برائی میں کیوں اپنے آپ کو ڈال دیتے ہو؟ کیوں اللہ کو ناراض کرتے ہو؟ کبھی سکون نہیں ملے گا۔ سکون صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذکر میں ہے، اس کی یاد میں ہے۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، بے شک دلوں کو سکون اور اطمینان اللہ کے ذکر سے ملتا ہے، اللہ کی یاد سے ملتا ہے۔ خدارا اپنے دلوں کو پاک کیجیے، اپنے دلوں سے غلاظت کو نکال دیجیے، صرف اللہ کی محبت کو ڈالیے، آپ کے دلوں کو بھی سکون ملے گا۔ اور جو چیز آپ کے مقدر میں نہیں، وہ ہاتھ اٹھا کر گڑ گڑا کر مانگیے، لیکن جائز طریقے سے مانگیے، اللہ آپ کا مقدر بنا دے گا۔ جب بھی آپ کے دل میں غموں کا ڈیرے لگ جائیں تو یہ اشارہ ہوتا ہے کہ آپ کی روح پیاسی ہے اللہ کے ذکر کی، اسے قرآن کی ضرورت ہے۔ جس قدر قرآن سے تعلق بڑھاتے چلے جائیں گے، اتنی ہی راحت آپ کو ملتی چلی جائے گی۔ عزیز سامعین، قرآن سے دل لگا لیں، اللہ سے دل لگا لیں، آپ دل میں رحمان کا گھر بنا لیں۔ باخدا اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا میں بھی محبتیں دے گا، آخرت میں بھی سرخرو کرے گا۔ کبھی آپ سمندر پر چلے جائیں اور وہاں پر آپ گھومتے پھریں، آپ کو باہر ڈھونڈنے سے سپیاں بھی نہیں ملیں گی، اس کے لیے بھی آپ کو ریت چھانٹنی پڑے گی، اور پھر جا کر سپیاں اور موتی آپ کے مقدر میں ہوں گے۔ لیکن گوہر کن کو ملتے ہیں؟ کبھی سوچا؟ گوہر ان لوگوں کو ملتے ہیں جو سمندر کے اندر غوطہ زن ہوتے ہیں، جو سمندر کے اندر ڈوبتے ہیں، سمندر کی تہ میں جاتے ہیں۔ عزیز سامعین، قرآن سارے پڑھتے ہیں، قرآن ایک سمندر ہے، قرآن آپ کی روح کی پیاس ہے، اس سے اپنی روح کی پیاس بجھائیں، اس کے اندر غوطہ زن ہوں، اس کے اندر ڈوب جائیں، اس کی تہ میں جائیں، تاکہ آپ کو بھی نایاب گوہر مل سکیں، آپ کو بھی قیمتی موتی مل سکیں، کیونکہ باہر پھرنے والوں کو تو سپیاں بھی نہیں ملتی۔ حالی پڑھ لیا، کھول لیا، نظر مار لی، یہ مقصد حیات نہیں۔ اللہ نے کہا کہ میں نے آج دین کامل کر کے تمہیں دے دیا، اور ہم نے اسے پس پشت ڈال دیا۔ خدارا آج ہم نے قرآن کو اتنی عزت دے دی کہ اس کا مقصد ہی فوت ہو گیا۔ ہم لوگوں کے گھروں میں قرآن کھلتا ہی نہیں، اس کو غلاف میں لپیٹ کے الماری کے سب سے اوپر والے کونے میں رکھتے ہیں۔ جب رمضان میں ہر گھر میں قرآن کھلتا ہے تو چپا چپا مٹی اس کے اوپر جمی ہوتی ہے، یہی مٹی ہمارے دلوں پر جم گئی، اور یہی مٹی ہماری آنکھوں میں گرد بن کر سما گئی ہے کہ ہم صحیح اور غلط کی تمیز بھول گئے ہیں۔ جبکہ اللہ تو کہہ رہا ہے کہ ایک جماعت ہمیشہ قابض رہے گی جو برائی کو روکے گی اور اچھائی کا حکم دے گی۔ کہاں گئی وہ جماعت؟ ہم تو خود گناہوں کے دلدل بھری دنیا میں ڈوب گئے۔ خدارا جاگیں، نبی کی اصولوں پر، نبی کی سنتوں پر عمل کریں، اللہ راضی ہو جائے گا، دلوں کو تسکین دے گا، اور آپ کی کھوئی ہوئی محبتیں بھی آپ کو لٹا دے گا، اگر وہ خالصتاً اللہ کے لیے کی گئی ہوں۔
اللہ सुब्हानहू व तआला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह हम सब से राज़ी हो और हमें जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए। जहाँ रहें खुश रहें, जो भी काम करें उसमें आपको ढेरों ढेर कामयाबी हासिल हो। कामयाबी हम सब के कदम चूमे, इस दुआ के साथ मुझे इजाज़त दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।